अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए ज़बरदस्त, बेहतरीन और लाजवाब वजीफ़ा लेकर आया हूँ, जिसके लिए बहनें मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज भी करती हैं। बहुत परेशान बेचारे, जो जिनके शोहर उनको तंग करते हैं, मारते हैं, बिला वजह डांटते रहते हैं, उनके लिए ज़बरदस्त ये वजीफ़ा है। ख़वातीन के लिए, जो बहनें शादीशुदा हैं, उनके लिए, जिनके मियाँ जो शोहर अपनी बीवियों को मारते हैं, तंग करते हैं, बात बात पर उनको झाड़ते रहते हैं, उनके लिए मैं आज वजीफ़ा लेकर आया हूँ। इंशाअल्लाह जब आप ये वजीफ़ा करेंगी तो आपका जो शोहर है आपसे मोहब्बत भी करने लगेगा और लड़ाई झगड़े ख़त्म कर देगा, मोहब्बत में इजाफ़ा हो जाएगा। जिस तरह मैं वजीफ़ा बताऊं उसी तरह वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह नताइज बहुत अच्छे निकलेंगे और पावरफुल है। और तजर्बाशुदा जिन लोगों ने ये वजीफ़े पे इस पे अमल किया है, अल्लाह तबारक ताला ने उनको कामयाबी अता फ़रमाई और उनका घर जो है सुकून का गहवारा बन गया। घर से लड़ाई झगड़े ख़त्म हो गए। जो मियाँ बीवी की तोंक झोंक रहती थी, आपस में लड़ाई रहती थी, तो उनकी लड़ाइयाँ ख़त्म हो गई और हंसी खुशी व मोहब्बत के साथ अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा ये ज़बरदस्त और पावरफुल वजीफ़ा है। तो वीडियो एंड तक देखनी है, वीडियो को स्किप ना किया करें, वीडियो आगे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाया करें ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे और आपको अच्छे अच्छे वजीफ़े और अमलियात मिलते रहें। और ये वजीफ़े मुजर्रब हैं जो मेरे चैनल पर हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और आगे शेयर करेंगे तो इसका आपको सवाब मिलेगा। यानी अच्छी बात कहना ये भी सदका, अच्छी बात फैलाना, किसी से कहना, ये सब सदक़े के काम हैं। इस पे ज़रूर अमल किया करें तो हमारी नेकियों में इजाफ़ा होगा। और घर के अंदर कभी कभी जैसे लड़ाई हो जाती है मियाँ बीवी के अंदर, तो सामने वाले को अगर सब्र करे, खामोश रहे, तो इंशाअल्लाह बहुत हद तक जो है मामलात जो है वो सुलझ जाएंगे, यानी लड़ाई ख़त्म हो जाएगी। अगर वो सामने वाला आगे से रिस्पांस देगा, उसको उसको जवाब देगा, तो फिर लड़ाई ख़त्म नहीं होगी बल्कि ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो कभी भी इस किस्म की कोई बात हो तो सब्र करनी चाहिए और सब्र करना चाहिए और उसके नताइज पर नज़र रखे कि इसका अब नतीजा क्या निकलेगा। अगर मैं इस तरह करूँगी या मैं इस तरह करूँगा, तो अगर वो सब्र करेगी या करेगा तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मामलात ठीक हो जाएंगे। तो मोहब्बत से बैठकर अगर वो बात जो है गुस्से से कहनी है, वही आप बच्चों से अलहदा, बच्चों के सामने कभी ना बच्चों को बीवी को कभी ना डांटें, कभी ना उसको मारें। बच्चों पर बहुत बुरा असर पड़ता है। जो छोटे बच्चे हैं उनके ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है। आपस में लड़ाई झगड़े करते रहना, गाली गलौज करते रहना, लानतें एक दूसरे को देते रहना। बहुत ऐसे हैं मियाँ बीवी जो उसको लानत देगा, उसको गालियाँ देगा। इस तरह लड़ाई झगड़े होते रहते हैं घरों के अंदर, बेसुकूनी का माहौल होता है, सुकून नहीं होता, लड़ाई झगड़े ही रहते हैं। तो इन चीज़ों से बचा करें। तो अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फ़रमाए। आइए दुआ करते हैं, दुआ के अंदर ज़रूर शामिल हुआ करें। जो भाई बहनें मुझे बच्चे दुआ के लिए कहते हैं, तो उनके लिए भी दुआ इंशाअल्लाह नियत शामिल करते हैं, उनके लिए भी दुआ होगी। आइए अल्लाह की बारगाह में, रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में गिड़गिड़ा कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक
یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنی من النار اللہم اجرنی من النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا جبار یا رحیم یا کریم یا ستار یا قہار، اے رب العزت، یا رحمان و یا رحیم، ہمارے ماں باپ کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا رب العالمین، تمام بیماروں کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہیں ان کو مکمل شفا عطا فرما۔ ہم سب کی روحانی، جسمانی، قلبی بیماریاں، پریشانیاں، بے روزگاریاں، قرض داریاں، بے اولادیاں، طرح طرح کی بیماریوں پریشانیوں سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ، ہر برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم، ریاکاری، تکبر، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، بد نگاہی، ان تمام برائیوں سے، لالچوں سے، گناہوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں اچھا انسان بنا۔ یا اللہ، ہمیں اچھے انسان بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمیں ظلم سے بچا، ظلم کرنے سے بچا، کسی کو لعنت دینے سے بچا، کسی کو گالی دینے سے بچا، غیبت کرنے سے بچا۔ یا اللہ، تو ہی رحمان و رحیم ہے، ہمارا پروردگار ہے۔ جس کی روزی میں کمی ہے اس کی روزی میں برکت عطا فرما۔ جن کا کاروبار نہیں چلتا ان کا کاروبار چلنے لگ جائے۔ یا اللہ، جس نے بھی کسی کے پیسے دبا لیے، یا اللہ قرض لیا دینے کا نام نہیں لیتا، انہیں ہدایت عطا فرما۔ یا اللہ، ان کو یا اللہ قرض واپس کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں ڈاکوں سے بچا، ہماری حفاظت فرما، ہمارے گھر بار کی، ہمارے بال بچوں کی، ہمارے بچوں کی، یا اللہ ہمارے ہر چیز کی تو ہی حفاظت کرنے والا ہے، حفاظت فرما۔ یا رب کریم، یا اللہ ہماری جان، مال، عزت، گھر بار کی، بال بچوں کی حفاظت فرما۔ تمام زمینی آسمانی بلاؤں، آفتوں سے، جادو ٹونے سے ہم سب کے گھر والوں کو، بچوں کو محفوظ فرما۔ بری نظر، بد نظری سے محفوظ فرما، منافقوں کی منافقت سے محفوظ فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ یا رب کریم، جیسا تو چاہتا ہے ایسا ہمیں بندہ بنا۔ یا اللہ، ہم تیرے بندے ہیں، تیری بندگی کرتے ہیں۔ یا اللہ، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ رکھنا، اپنا محتاج رکھنا۔ یا اللہ، کرم کر دے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہماری دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول منظور فرما لے۔ یا اللہ، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہیں ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی گھر عطا فرما، جو غریب ہیں، نادار ہیں، سفید پوش ہیں، یا اللہ ان کی تمام مسائل کو حل فرما، ان کی محتاجیاں دور کر دے۔ یا رب العالمین، جو قرض دار قرض سے خلاصی عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیشہ رزق حلال کھانے اور بچوں کو کھلانے کی توفیق عطا فرما۔ حرام روزی، حرام لقمے، شبے کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے ہیں، اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما۔ یا رب العالمین، جو بھائی بہنیں، بچے بچیاں دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما دے، ان کے مسائل کو حل فرما، ان کے دلی جائز نیک تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما۔ یا اللہ، تو سمیع و بصیر ہے۔ یا اللہ، ہماری التجاؤں کو سن لے۔ یا رب کریم، ہماری تمام دعائیں اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں، جن کے شوہر اگر تنگ کرتے ہیں، مارتے ہیں، ان کے لیے زبردست وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہے کیا ہے؟ یا لطیف یا ودود۔ پڑھنا کیسے ہے؟
जैसे ख़वातीन रोटी बनाते हुए, दूध उबालते हुए, चाय बनाते हुए, कोई भी खाने पीने की चीज़ें बनाते हुए इस वजीफ़े को विरद में रखें, यानी पढ़ते रहें। या लतीफ़ु या वदूदू, या लतीफ़ु या वदूदू, या लतीफ़ु या वदूदू, या लतीफ़ु तोय, फिर आगे या मद्दा आ रही है तो या लतीफ़ु खींच के थोड़ा सा पढ़ना है। या लतीफ़ु या वदूदू, आगे भी मद्दा है। या लतीफ़ु या वदूदू, या लतीफ़ु या वदूदू, इस तरह पढ़ते रहें। अगर मौका मिले तो दम भी करते रहें, अगर दम ना कर सकें तो कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये खाने पीने की चीज़ें जब पकाएं तो उस पर दम भी कर दिया करें और पढ़ते भी रहें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आप देखेंगे आपका जो शौहर आपको मारता है या तंग करता है वो मोहब्बत करने लग जाएगा, मोहब्बत में मज़ीद इजाफ़ा हो जाएगा। हाँ, अगर शौहर को आपने ये बताया कि मैं ये पढ़ती हूँ तो फिर वो लड़ाई बढ़ सकती है। तो आप कोशिश किया करें जब भी कोई भी खाने पीने की चीज़ें बनाए, वैसे भी ना भी बनाएं तो दिन में पढ़ते रहें ये, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत अच्छे नताइज होंगे। और जब भी खाने पीने की चीज़ें बनाएं तो आपने ये विरद जारी रखना है, या लतीफ़ या वदूदू, या लतीफ़ या वदूदू। तो इंशाअल्लाह आपका घर जो है सुकून का गहवारा बनेगा, आपका शौहर आपसे मोहब्बत करने लग जाएगा, झगड़ा ख़त्म कर देगा, लड़ाई ख़त्म कर देगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। और बर वक्त आपने अगर शौहर आप पर चढ़ दौड़ा है और बस फिर आपने खामोशी इख्तियार करनी है। और उस टाइम जो है मुसीबत का वक्त होता है, ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, ये दिल में शुरू कर दें, ये मुंह पे अंदर शुरू कर दें। इंशाअल्लाह उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। बस ये फ़ौरन शुरू कर दें। और ये जो वजीफ़ा मैंने बताया ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है, ज़बरदस्त, तो आप नताइज खुद ही देख लेंगी। क्या पढ़ना है? या लतीफ़ु या वदूदू। अब दुरूद पाक भी पढ़ते रहें वक्तन फ़वक्तन अव्वल आखिर, और ये वजीफ़ा जारी रखें, इसकी तादाद की कोई कैद नहीं है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मेरी दुआ है रब ताला से, रब से, अल्लाह से, जो जो इस वजीफ़े पर अमल करें अल्लाह ताला उनको उसमें कामयाबी अता फ़रमाए। खुश रहें, खुशियाँ बाँटें, किसी को दुख ना दें, किसी को तकलीफ़ ना दें, किसी का दिल ना दुखाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।